बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम बात करेंगे कंज्यूमर राइट्स के ऊपर, जिसे उर्दू में आप कह सकते हैं कि सार्फिन के हकूक़। इस हवाले से बहुत सारे मसाइल लोगों को पेश आते हैं जब आप बाज़ार से कोई चीज़ ख़रीदने जाते हैं और बाद में पता चलता है कि वो जो इंग्रेडिएंट्स उसके बताए गए थे वो चीज़ उसके मुताबिक नहीं थी। अक्सर आपने देखा कि बाज़ार से आपने कोई इलेक्ट्रॉनिक की कोई चीज़ ख़रीदी है, कोई मोबाइल ख़रीदा है, कोई होम अप्लाइंसेस में से कोई चीज़ आपने ली है, या कोई महंगा आपने कोई ब्रांडेड जूता ख़रीदा है, या आपने कहीं से कोई महंगा ड्रेस सिलवाया है, वो आपको टाइम पे नहीं मिला, उसमें कोई फॉल्ट आ गया है। तो इस तरह के बहुत सारे मसाइल लोगों को रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पेश आते हैं, तो उनको ये समझ नहीं आती कि वो इस मसले को सॉल्व करने के लिए कहाँ पे जाएं, अदालत में जाएं, पुलिस के पास जाएं, या इसका हल क्या है, या क्या उनको इसका कोई इससे कोई उनको कोई पेनल्टी मिल सकती है जिस दुकानदार ने उनके साथ ज़्यादती की है। तो इस हवाले से बहुत सारे दोस्तों के हमारे पास फ़ोन कॉल्स भी आती हैं, मैसेजेस भी आते हैं इनबॉक्स के अंदर। तो इसके ऊपर आज हम ये लेक्चर अपना करने जा रहे हैं। तो इससे पहले कि लेक्चर स्टार्ट किया जाए, तो अभी तक जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली जो नई वीडियो है वो सबसे पहले आप तक ज़रूर पहुंचे। तो दोस्तों, लेक्चर का आगाज़ करेंगे। कंज्यूमर राइट्स के बारे में मैं थोड़ी सी आपको इसकी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बता दूं कि ये कोई ज़्यादा पुराना कानून नहीं है। तारीख़ में पहली बार 1906 में गालबन अमेरिका में पहली बार कंज्यूमर राइट्स के ऊपर काम किया गया था। वहाँ पे उन्होंने कंज्यूमर कोर्ट्स बनाए और लोगों के मसाइल को हल करने के लिए एक सेटअप बनाया। अगर हम एशिया की बात करें तो एशिया में गालबन 1989 में, इन 1979 फर्स्ट टाइम इन श्रीलंका जो है वो कंज्यूमर राइट्स के ऊपर काम किया गया। और अगर हम अपने वतन पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में पहली बार 1995 में इस्लामाबाद के अंदर जो कंज्यूमर एक्ट है उसको नाफिज किया गया। तो पंजाब जहाँ पे हम इस वक्त मौजूद हैं, अगर हम उसकी बात करें तो पंजाब के अंदर 2005 में कंज्यूमर एक्ट नाफिज किया गया था। अब इस एक्ट से लेके अब 2020 तक इसमें बहुत सी डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं, इसमें काफ़ी अमेंडमेंट्स भी हो चुकी हैं। और मज़े की बात यह है कि इस एक्ट के नाफिज होने के बाद लोगों को बेशुमार रिलीफ मिले, लोगों की बहुत सारी शिकायत को रिज़ॉल्व किया गया। अब एक आम आदमी जो है उसको पता होना चाहिए कि उसको जाना कहाँ है। पंजाब के अंदर इस वक्त 36 जो डिस्ट्रिक्ट हैं उसके अंदर तकरीबन 17 कोर्ट्स हैं वो काम कर रही हैं। तो इन 17 कोर्ट्स में अब तक, यानी कि तकरीबन 2020 तक 44,000 केसेस जो हैं वो सबमिट करवाए गए, लोगों की शिकायत मसूल हुई और उसमें से तकरीबन 41,000 केसेस को निपटा दिया गया, यानी उनके फैसले कर दिए गए। क्योंकि जो कंज्यूमर कोर्ट्स हैं दे आर ड्यूटी बाउंड टू डिसाइड द इशू विद इन 120 डेज़। 4 महीने के अंदर अंदर इसका फ़ैसला करना उनके लिए लाजमी होता है। अब आम आदमी जो है उसके पास दो ऑप्शन होते हैं कि वो या तो कंज्यूमर कोर्ट में चला जाए एप्लीकेशन लेके, उसके साथ साथ उसके पास एक दूसरी ऑप्शन भी होती है कि वो जो आपका ज़िले का जो डिप्टी कमिश्नर है वो उसके पास भी अपनी एप्लीकेशन दर्ज कर सकता है। तो जो डिप्टी कमिश्नर हैं वो भी बड़ा एफिशिएंटली इसके ऊपर काम कर रहे हैं और लोगों की शिकायत को दूर करने के लिए उन्होंने बड़ा काम किया है। अब तक तकरीबन डिप्टी कमिश्नर की अगर हम बात करें तो पंजाब के अंदर तकरीबन 36,000 केसेस का उन्होंने फ़ैसला किया है और 8 करोड़ से ज़्यादा लोगों को जुर्माने भी उन्होंने किए हैं। जो डिप्टी कमिश्नर है वो 50,000 रुपये तक जुर्माना करने का इख्तियार भी रखता है। इस एक्ट के हवाले से जो डिप्टी कमिश्नर है वो किसी जगह को का सर्च वारंट भी जारी कर सकता है। वो कंज्यूमर कोर्ट से इसकी अप्रूवल लेके भी वारंट जारी कर सकता है और ख़ुद से भी वारंट जारी कर सकता है। अगर उसमें कोई एमरजेंसी इन्वॉल्व हो तो बाद में वो कोर्ट को इन्फॉर्म कर सकता है।
اور جہاں تک کنزیومر کورٹس کا تعلق ہے وہ بھی جیسے میں نے بتایا کہ بڑا ایفیشینٹلی اس کے اوپر کام کر رہی ہیں۔ اب جو اہم چیز ہے کہ آپ کنزیومر کورٹ کے اندر جب اپنا کیس لے کے جاتے ہیں تو اس کا طریقہ کار کیا ہے۔ تو اس میں آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جب آپ بازار سے کوئی ایسی کوئی چیز خریدتے ہیں تو آپ کے پاس اس کی رسید کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اس رسید کے اوپر اس کمپنی کا، اس شاپ کا نام ہونا چاہیے، ڈیٹ لکھی ہونی چاہیے، ان کی اسٹیمپ لکھی ہونی چاہیے، اگر اس چیز کی کوئی ایکسپائری ڈیٹ ہے تو وہ اس کے اوپر کوئی مینشن ہونی چاہیے، اس چیز کے کوئی انگریڈینٹس ہیں تو وہ اس کے اوپر لکھے ہونے چاہیے، اس کی پرائس لکھی ہونی چاہیے۔ تو یہ رسید آپ کے پاس ہونا بہت ضروری ہے۔ جب آپ نے وہ چیز خریدی، اس کو استعمال کیا، اس میں کوئی فالٹ نظر آیا تو اب آپ کیا کر سکتے ہیں، آپ کو سب سے پہلے اس کمپنی کو، اس شاپ کو ایک لیگل نوٹس بھیجنا ہوتا ہے۔ غالباً 2 ہفتے کا، 15 دن کا آپ نوٹس بھیجتے ہیں کہ یہ جناب چیز میں نے آپ سے خریدی تھی، اس چیز کے اندر یہ فالٹ آ رہے ہیں، تو یہ جو چیزیں آپ نے بتائی تھیں اس کے مطابق نہیں تھی۔ تو وہ کمپنی جو ہے، وہ شاپ جو ہے، وہ آپ کو اگر رسپونڈ کرے، آپ کے مسئلے کو حل کرے تو بہت اچھی بات ہے۔ اگر وہ نہیں کرتی تو پھر آپ سیکنڈ آپشن کے طور پر آپ کنزیومر کورٹ میں جاتے ہیں۔ جب آپ کنزیومر کورٹ میں جاتے ہیں تو وہاں ایک سادے پیج کے اوپر آپ کی ایک اپلیکیشن ہوتی ہے، اس کے ساتھ آپ نے وہ جو لیگل نوٹس بھیجا تھا اس کی کاپی لگانی ہے، اپنی آئی ڈی کارڈ کی کاپی آپ لگائیں گے، وہ جو رسید آپ کے پاس تھی اس چیز کو خریدنے کی، وہ ایک جو آپ کے پاس ایویڈنس ہے وہ آپ اس کے ساتھ لگائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس کوئی ڈاکومنٹری ایویڈنس موجود ہے تو وہ آپ اس کے ساتھ لگا سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جو چیز آپ نے خریدی تھی وہ کوئی میکینیکل ڈیوائس ہے، جیسے موبائل ہے یا کوئی ایسی چیز ہے، اور اس کے اندر جو فالٹ ہے تو آپ کسی ایکسپرٹ کو دکھا کر کہ یہ میں نے خریدی تھی تو یہ آپ ذرا اس کو دیکھیں، اس کے اندر یہ فالٹ ہے، تو وہ جو ایکسپرٹ ہے اس کی آپ ایک رپورٹ یا اس کا انالیسس جو ہے وہ بھی ساتھ لازمی لگائیں، تاکہ کورٹ کو یہ میک شور کیا جائے کہ واقعی یہ چیز خریدی تھی اور اس کے اندر یہ فالٹ موجود ہے۔ عدالت جو ہے اس کا جائزہ لے کر دوسرے فریق کو نوٹس کرے گی، دوسرے فریق کو طلب کیا جائے گا، ان کا موقف سنا جائے گا، تو زیادہ سے زیادہ 2 یا 3 ڈیٹس کے اندر اندر جو عدالت جو ہے وہ کسی نہ کسی نتیجے پہ پہنچ کے اس کا فیصلہ کر دے گی۔ عدالت کے پاس جو اختیار ہوتا ہے کنزیومر کورٹس کے اندر، وہ 2 سال تک قید کی سزا بھی دے سکتے ہیں اگر جرم ثابت ہو جائے زیادہ سے زیادہ۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ 1 لاکھ روپے تک جرمانہ بھی کر سکتے ہیں کیس کی نوعیت کے حساب سے۔ لیکن جب ایک دفعہ عدالت فیصلہ کر دے اور دوسری پارٹی جو ہے اس کو ماننے سے انکاری ہو، یعنی اگر ان کو کوئی جرمانہ کیا گیا ہے، جو بھی کام کرنے کو کہا گیا ہے وہ نہیں کرتے، تو پھر عدالت جو ہے ان کو 1 ماہ سے لے کے 3 سال تک کی قید کا حکم دینے کا بھی اختیار رکھتی ہے۔ تو اس حوالے سے کنزیومر کورٹس کے پاس بہت سارے اختیارات ہیں لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے، لوگوں کے کنزیومر رائٹس کو محفوظ بنانے کے لیے۔ تو بدقسمتی سے لوگوں کو ان چیزوں کا پتہ نہیں ہوتا، لوگ کنزیومر کورٹس میں جانا کس طرح سے ہے، ڈاکومنٹس کون سے آپ کے پاس ہونے چاہیے، تو ان چیزوں کے بارے میں آگاہی نہ ہونے کی وجہ سے لوگ اس طرح کے مسائل کا شکار ہوتے ہیں۔ جب وہ قیمتی یا کوئی برانڈڈ چیز خرید لیتے ہیں تو وہ ان کی توقع کے مطابق جب نہیں نکلتی تو بعد میں پریشان ہوتے ہیں۔ لیکن یہ بڑا سمپل سا لا ہے، سمپل سا قانون ہے، اس کے تحت آپ اگر قانونی راستہ اختیار کریں گے بجائے اس کے کہ آپ وہاں جا کے اس شاپ والے کے ساتھ آپ جھگڑا کریں، اس کے ساتھ زور زبردستی کریں اور وہ بھی آگے سے اسی طرح سے فورسفلی آپ کو ریئیکٹ کرے، تو یہ ٹھیک کام نہیں ہے۔ بہتر طریقہ کیا ہے کہ آپ قانونی طریقہ اختیار کریں اور قانون کے ذریعے سے آپ اس شخص کو عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کر کے اس کو سزا دلوائیں۔ اس طرح سے آپ کی وہ جو چیز ہے اس کے نقصان کا ازالہ بھی ہو سکتا ہے۔ اچھا، اس میں ایک اور جو اہم چیز وہ یاد رکھیں کہ عدالت اس میں کیا کر سکتی ہے، عدالت جو ہے وہ حکم دے سکتی ہے اس شاپ کیپر کو،
उस चीज़ को, जिसने आपको वो चीज़ बेची थी, बेचने वाले को, कि या तो वो उसको रिपेयर करके दे, या उसको वो चेंज करके दे, या वो चीज़ वापस ले ले और आपकी जो कॉस्ट थी, जो कीमत थी, वो आपको वापस करे। और उसके साथ साथ अदालत की ये डिस्क्रिशन है, वो केस की नौइयत के हिसाब से ये अंडरस्टैंड करती है कि आपका इसमें कितना नुकसान हुआ है उस कीमत के अलावा। तो अदालत उसको कंसिडर करते हुए उनको कोई जुर्माना भी कर सकती है। अगर आपने कोई वकील हायर किया था तो उसकी जो फ़ीस आपने पे की है वो भी दूसरी पार्टी को अदा करना पड़ेगी। तो ये केस टू केस अदालत देख के फ़ैसला करती है कि क्या फ़ैसला होना चाहिए, जुर्माना होना चाहिए, चीज़ वापस होनी चाहिए, उसको रिपेयर होना चाहिए। जो भी फ़ैसला होगा वो अदालत करेगी और दूसरी पार्टी को उसे मानना पड़ेगा। ना मानने की सूरत में उसको जुर्माना भी हो सकता है और उसको कैद की सज़ा भी हो सकती है। तो दोस्तों, उम्मीद की जा सकती है कि आज के इस लेक्चर से आपको यकीनन कोई फ़ायदा हुआ होगा। तो आप कोशिश कीजिए कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को आगे शेयर कीजिए और कानूनी तरीके से अपने इन मसाइल को हल करने के लिए कानून का रास्ता इख्तियार करें, बजाय इसके कि आप ताकत के ज़ोर से अपना इंसाफ हासिल करने की कोशिश करें, जो कि ठीक तरीका नहीं है। शुक्रिया।